तीसरी चीज़ अल्लाह के नबी ने बताई, वरिबल जाहिलियती मौजून, मैंने जाहिलियत के सूद को, ब्याज को मैंने अपने पैरों से रौंद दिया। कुरान सूद के बारे में क्या कहता है? या अय्युहल्लज़ीना आमनू ला ताकुलुर रिबा अज़आफ़न मुज़ाअफ़तन, ऐ ईमानो वालो तुम सूद को दुगना चौगुना करके मत खाओ। हमने 1 लाख रुपया तुम्हें दिया, लाओ 1 साल के बाद तुम हमें 2 लाख दे देना या 1.5 लाख, ठीक है। नहीं दे पाए, 2 साल के 3 साल हो गए, वो 1 लाख था मेरा, आपने दूसरे साल नहीं दिया, तीसरे साल में 3 लाख हो गया, चौथे साल में 4 लाख हो गया, 1 का 2 हो गया, 2 का 4 हो गया, 4 का 6 हो गया। अल्लाह ने इसी को मना किया है, ऐ ईमान वालों तुम सूद को दुगना और चौगुना करके मत खाओ, मना किया। और फिर इस्लाम ने सूद के बारे में इतनी बंदिशें बांध दी हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इब्ने माजा के अल्फाज हैं, हजरत अबू हुरैरा इस हदीस के रावी हैं, अल्लाह के नबी फरमाते हैं अर्रिबा सबऊन हुबन ऐसरुहा अयन के हर रजुलु उम्महू। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि सूद के 70 दर्जे हैं, सुनिए, और रिबा सबऊन हुबन, सूद के ब्याज के 70 दर्जे हैं। सबसे हल्का दर्जा और आसान दर्जा क्या बताया? ऐसरुहा अयन के हर रजुलु उम्महू, सबसे हल्का 70 दर्जों में सबसे हल्का दर्जा यह है कि एक मर्द अपनी मां के साथ निकाह करता है। क्या कोई मर्द अपनी मां के साथ निकाह कर सकता है? बताने का मकसद क्या है इस हदीस के अंदर कि जिस तरीके से एक बेटा अपनी मां के साथ निकाह करना चाहे तो उसकी कोई शक्ल नहीं है जायज होने की। कुरान की आयतें पढ़ी जाती हैं निकाह के मौके पर, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा हक़्क़ तुक़ातिह वला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, या अय्युहन्नासु तक़ू रब्बकुमुल्लज़ी ख़लक़कुम मिन नफ़्सिन वाहिदा व ख़लक़ मिनहा ज़ौजहा व बस्स मिनहुमा रिजालन कसीरन व निसाअ वत्तक़ुल्लाहल्लज़ी तसाअलूना बिही वल अरहाम इन्नल्लाहा काना अलैकुम रक़ीबा, या अय्युहल्लज़ीना आमनू तक़ुल्लाहा व क़ूलू क़ौलन सदीदा युस्लिह लकुम अअमालकुम व यग़फ़िर लकुम ज़ुनूबकुम व मन युति'िल्लाह व रसूलहु फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा। निकाह के मौके पर ये आयतें पढ़ी जाती हैं। बताने का मकसद ये है कि एक लड़का अपनी माँ के साथ निकाह करने के लिए बैठा है, ये आयतें जो 3 पढ़ी जाती हैं, 3 नहीं 3000 बार पढ़ लो, 3000 नहीं 3 लाख बार पढ़ लो, लेकिन इसके बावजूद माँ हराम ही रहेगी बेटे पर, हलाल नहीं हो सकती है। इसी तरीके से सूद को चाहे कितना बिस्मिल्लाह कह के खाओ, चाहे पूरा कुरान पढ़कर सूदी कमाई पर सूदी रकम पे ऊपर खाओ, सूद हराम ही रहेगा। जिस तरीके से माँ बेटे पर हराम रहती है उसी तरीके से सूद हराम रहेगा, किसी कीमत पर हलाल नहीं हो सकता है सूद। अय्यन के हर रजुलू उम्महू, जिस तरीके से सूद का सबसे हल्का दर्जा यह है कि एक मर्द एक आदमी अपनी माँ के साथ निकाह कर ले, आदमी उस लड़के को कितना बुरी नज़र से देखता है जो अपनी माँ को अपनी बीवी बनाकर रखे हुए हो। बताने का मकसद यह है कि समाज वालों, गांव वालों, नारायणपुर वालों, मौजमपुर वालों, श्रीरामपुर वालों, लखीमपुर वालों, बलियाडंगा वालों, कलियाचक वालों, मालदा वालों, जितना तुम उस आदमी को बुरी नजर से देखते हो जो अपनी माँ को अपनी बीवी बनाकर रखा है, उससे 70 गुना बढ़कर तुम उस आदमी को बुरी नजर से देखो जो सूद खाता है, क्योंकि सूद का ये सबसे हल्का दर्जा है और जो 69 दर्जे जो हैं वो इससे बड़े बड़े हैं। यहाँ तो खाने से मतलब है चाहे जैसा हो, हमारी दावत आनी चाहिए, और बाकायदा मांगते हैं, देसी है नहीं, कैसे हलक के नीचे उतर जाता है और कैसे हमारे ज़मीर गवारा कर लेते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक और हदीस में बयान फरमाया, हज़रत बरा इब्न आज़िब उस हदीस के रावी हैं, कहते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अर्रिबा
اثنان و سبعون بابا وادناها مثل اتیان الرجل علی امہ. اللہ کے نبی نے فرمایا سود کے 72 درجے ہیں، دروازے ہیں. اس حدیث میں 70 بتائے، اس میں 72 بتائے. اس میں درجے کہے، اس میں دروازے کہے. الربا اثنانی و سبعون بابا، سود کے 72 دروازے ہیں. وہ ادنا، سب سے قریب دروازہ کون سا ہے؟ مثل اتیان الرجل امہ، کوئی شخص اپنی ماں کے پاس زنا کی نیت سے آتا ہے اور اپنی ماں کے ساتھ زنا کرتا ہے. یہ سب سے قریب دروازہ ہے، سب سے قریب دروازہ یہ ہے سود کا. اب 61 دروازے کیا ہوں گے جب سب سے قریب دروازہ یہ ہے کہ انسان اپنی ماں کے ساتھ زنا کر رہا ہے. کہاں ہیں ہم؟ سود کے بارے میں ہم تصور کریں روح کانپ جاتی ہے. ایک اور حدیث سن لیجئے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا درہم ربا یاکلہ الرجل وہو یعلم، اشد من 36 زنیۃ. اس حدیث کو امام طبرانی میں نقل کیا ہے اور علامہ البانی اس حدیث کو اپنی سلسلۃ احادیث الصحیحہ کے اندر نقل کر رہے ہیں. یعنی یہ حدیث صحیح درجے کی ہے. کیا ہے؟ درہم ربا. ابھی تک تو سود کے بارے میں سنا، اتنے دروازے، اتنے درجے، اتنے وہ ہیں. یہاں کیا فرمایا؟ درہم ربا، 1 درہم کھانا سود کا. پیٹ بھر کے چھوڑ دو. 1 درہم، جس نے سود کا 1 درہم کھایا، درہم ربا یاکلہ الرجل وہو یعلم، اور آدمی جان بوجھ کر کھائے. 1 درہم سود کا، 1 درہم جسے انسان کھاتا ہے اس حال میں کہ وہ جانتا ہے کہ یہ سود ہے. وہ جانتا ہے کہ بینک میں میں نے 1 لاکھ جمع کیا تھا، 6 مہینے کے بعد 1,03,000 ہو گیا ہے. یہ 3,000 وہی ہے. اس کا 1 روپیہ، 1 درہم اس میں سے کھانا، درہم و ربا یاکلہ الرجل وہو یعلم، وہ جانتا ہے کہ یہ سود کا ہے. اشد من 36، 30 اور 6 36، یہ 36 مرتبہ زنا کے برابر ہے. اشد من 36 زنیۃ، گویا کہ اس نے 36 مرتبہ زنا کیا ہے. سود کا 1 درہم کھانا یہ سخت ہے، زیادہ ہے. 36 مرتبہ زنا کرنے سے بھی سخت ہے. ہم یہاں سے اندازہ لگائیں ہم سود کھا رہے ہیں. اور حضرت جابر ابن عبداللہ کی اس حدیث نے تو کلیئر کر دیا. لعن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آکل الربا وموکلہ وکاتبہ وشاہدیہ وقال لہم سواء. اگر کسی کی نوکری بینک میں لگی ہوئی ہو تو وہ معاف کرے ہمیں. اللہ کے نبی نے فرمایا اللہ کی لعنت ہو اس آدمی پر جو سود کھاتا ہے. آکل الربا، سود کھانے والے پر، وموکلہ، کھلانے والے پر. سود ملا ہمیں اور ہم کھلا رہے ہیں آپ کو. کھانے والے پر بھی لعنت، کھلانے والے پر بھی لعنت. وکاتبہ، سود کا کاروبار لکھنے والے پر بھی. ہم سود نہ کھا رہے ہیں نہ کھلا رہے ہیں، لیکن ایک بینک میں جرجی صاحب کام کر رہے ہیں، پرائیویٹ بینک ہے، لیکن ہم اس میں سودی کاروبار لکھ رہے ہیں. ہاں تم نے 1 لاکھ جمع کیا، 6 مہینے کے بعد ہم 1 لاکھ کو 1,03,000 کر رہے ہیں، 4,000 کر رہے ہیں، 5,000 کر رہے ہیں. لکھ تو رہے ہیں، ہم کھا نہیں رہے ہیں، کھلا نہیں رہے ہیں، لیکن لکھ رہے ہیں. اس پر بھی لعنت. وشاہدیہ، دونوں طرف سے گواہی دینے والوں پر. ایسا ہوتا ہے نا صاحب مولانا ہم 1 لاکھ روپے کی ضرورت ہے، آپ دے دیجئے. ارے میری بیٹی کی شادی 6 مہینے کے بعد ہم آپ کو 1,20,000 دے دیں گے. اس بات کی گارنٹی کیا ہے کہ 1,20,000 دو گے؟ چلو گواہ لے کے آؤ. ایک آدمی گواہ لے کے آ رہا ہے. اب 6 مہینے کے بعد وہ میرا پیسہ نہیں دے رہا ہے، 1,20,000 نہیں دے رہا ہے. اب وہ آدمی گواہی دے رہا ہے کہ ہاں
بھائی جرجی صاحب آپ نے دیا تھا 1 لاکھ اور اس نے کہا تھا کہ 1,20,000 دیں گے، دونوں طرف سے جو گواہی دے رہا ہے یا میری طرف سے اور اس کی طرف سے، وہ شاہدہی، اس کے دونوں گواہوں پر بھی لعنت، گواہی دینے والوں پر بھی لعنت۔ اور اللہ کے رسول نے اس کے بعد یہی نہیں کہا کہ بس لعنت، قال ہم سواء، کہا یہ سب برابر ہیں، یعنی جتنا گناہ سود کھانے والے کو ملے گا اتنا ہی گناہ لکھنے والے کو ملے گا، اور اتنا ہی گناہ گواہی دینے والے کو بھی ملے گا، چاہے اس نے سود کھایا ہو یا نہ کھایا ہو، درجے میں سب برابر ہیں۔ کہاں ہیں ہم؟ چلیے 3 چیزیں ہو گئی۔